वहीद अंसारी रहबर टाइम्स में आपका स्वागत है। जश्न ईद मिलादुन्नबी 1500 साला जल्द आने वाला है और उसी को लेकर हम उसके तालीमात, जश्न ईद मिलादुन्नबी पे क्या क्या करना चाहिए, कौन से अमाल हैं जो उम्मत मुस्लिमा को करने चाहिए और वो कौन से काम हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे नापसंद फरमाया है, तो वो कौन से काम हैं जो नहीं करने चाहिए। इन्हीं सब बातों को लेकर हमारे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा ज़ुबैर खान साहब रिज़वी, ख़तीब व इमाम इत्तिहाद सुन्नत मिल्लत। हज़रत, जैसा कि अब बहुत जल्द हमारे बीच सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जश्न ईद मिलादुन्नबी आने वाला है और ज़ोर शोर से तैयारियां चल रही हैं, गली गली सजी हुई हैं, झंडे लगाए हुए हैं, सब तरह की तैयारी चल रही है। इस मौके पर आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस फ़कीर को इस काबिल समझा कि मुझसे आका अलैहिस्सलाम के हवाले से और उनके मिलाद के हवाले से कुछ बोलने का मौका फ़राहम हुआ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बड़ी खुशी की बात है कि ये ईद मिलादुन्नबी कोई आम ईद मिलादुन्नबी नहीं है, क्योंकि हमने 1400 साला ईद मिलादुन्नबी नहीं देखा है। हमारी उम्र इतनी नहीं थी, ना हम 1600 साला देखने वाले, उतनी हमारी उम्र नहीं होगी। ये हमारे लिए खुश नसीबी की बात है कि 1500 साला हमारे दरमियान मौजूद है, हम देखने जा रहे हैं। मगर एक और मैं बात बता दूं कि 1500 साला है तो 1500 साला को 1500 साले की तरह मनाना भी चाहिए। हज़रत, मैं आपकी बात काट के ये कहना चाहूँगा कि अगर हिजरी की बात करें तो 1447 हिजरी हमारा चल रहा है, तो ऐसे में लोग कंफ्यूज हैं, उम्मत परेशान है कि 1500 साला जश्न कैसे मनाया जा सकता है, उसके बारे में कुछ खुलासा करें हम। जी, ये दरअसल कॉन्सेप्ट जो है ये तारीख़ की है जी। अगर उर्दू तारीख़ और हिजरी तारीख़, ईस्वी तारीख़ का थोड़ा सा एजुकेशन इल्म अगर हमें हो तो आसानी के साथ समझ जाएंगे। आपको मैं बता दूं कि ईस्वी तारीख़ जो है वो पहले लोग काउंट करते थे, ईस्वी तारीख़ आपको मालूम होगा। मगर हिजरी तारीख़ की हिस्ट्री क्या है, मैं चंद मिनट में उसको बताऊं, शॉर्ट में आपको यूँ कह लें कि आका अलैहिस्सलाम जब मक्के मुकर्रमा 53 साल रहे, जब कुफ़ार मुशरिकीन अहले मक्का के जुल्म व तशद्दुद हद से ज़्यादा बढ़ गए, उन्होंने हुजूर के बाइकॉट शुरू कर दिया, हुजूर के सहाबा को अज़ियतें देनी शुरू की, हज़रत अबू फ़कीहा को मारना शुरू, हज़रत बिलाल हबशी को। अब जब जुल्म व तशद्दुद यहाँ तक बढ़ गए कि खाने काबा के सामने एक नेम प्लेट, एक बोर्ड लगा दिया गया जिस पे पूरे चार्ट लिखे हुए थे कि इनसे लेन देन नहीं करना है, इनसे खान पीन नहीं, इनसे बात नहीं करनी है, मतलब सोशल बाइकॉट कहने जिसको। जब इतना जुल्म तशद्दुद बढ़ा तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि महबूब आप हिजरत करें। तब धीरे धीरे सबसे पहले कुछ औरतें, कुछ मर्द, हुजूर ने हुक्म दिया, हुजूर के हुक्म से वो निकल गए मक्का छोड़ के मदीने के लिए और जगहों पे हिजरत किए। अब वैसे ही फिर हुक्म हुआ कि महबूब अब आप हिजरत करें, क्योंकि अहले मक्का ने हुजूर को कत्ल का मंसूबा बना लिया कि अब इनको कत्ल कर दिया जाए, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। जब ये हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को हुक्म दिया। वाक़या आपने सुना होगा, अल्लाह के रसूल ने अपने बिस्तर पे मौलाए कायनात को सुलाया और हुजूर वहाँ से हज़रत सिद्दीक़ अकबर के साथ गारे सौर होते हुए मदीना निकल गए, वही मदीने में इस्तिक़बाल। तो ये हिजरी तारीख़ वहीं से शुरू हुई, यानी जब हुजूर हिजरत करके मक्का से मदीना गए। तो हुजूर हिजरत कब किए? 53 साल की जब उम्र हुई, 10 साल हुजूर की जब उम्र बची थी, वह उस वक्त हुजूर ने हिजरत की शुरुआत हुई थी। उसी डेट से हिजरी तारीख की शुरुआत है। तो 53 आप उसको ऐड कर लें और इसको ऐड कर लें, 1500 साल हो जाएगा। हज़रत, जैसा कि पिछले साल भी और इस साल भी गणपति विसर्जन और ईद मिलादुन्नबी दोनों एक ही साथ आया और हमने जो है पिछले साल भी एक दिन आगे पीछे किया था और इस बार भी तकरीबन 5 सितंबर को जो है जश्न ईद मिलादुन्नबी है और उसी दिन जो है गणपति का विसर्जन है और जुलूस जो निकाला जाएगा वो 8 तारीख को निकाला जाएगा। तो जो उम्मत मुस्लिमा है, लोगों का ये मानना है, लोगों को ये सोच है कि जिस दिन जुलूस है उसी दिन ईद मिलादुन्नबी है, लेकिन दरअसल होना क्या चाहिए? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि देखिए ये जुलूस का कॉन्सेप्ट जो है मैं जुलूस का तो ना इनकार करूंगा, ये तो पहले कोई फ़र्ज़ अमल नहीं है, ना तो वाजिब है। अगर फ़र्ज़ होता तो उसको किसी हाल में उसी टाइम पे करना होता। ये सुन्नत मुस्तहब्बा है, हुजूर की मोहब्बत में ये निकाला जाता है।
تو یہ تو ضروری نہیں ہے نا کہ حضور کی محبت صرف اسی دن دکھائی جا سکتی ہے، بلکہ ہم تو حضور کی محبت ہر دن منا سکتے ہیں. ہمارے لیے تو ہر دن میلاد کا دن ہے. مگر اب یہاں رہا حکمت کے تحت، واقعی 5 کو ایک الگ ہی جوش ہوتا ہے کہ عید کے دن ہی عید منائی جائے. مگر مسئلہ اب یہاں پہ یہ ہے کہ جس ملک میں ہم سیکولر کنٹری میں رہتے ہیں، وہاں کے حالات، سچویشن، جو عقل مند مسلمان ہیں سب کو پتہ ہے سچویشن کیسے چل رہے ہیں، کیا معاملات ہیں مسلمانوں کے ساتھ. اپنی فائنینشلی اور بیک سپورٹ بھی دیکھ لو کس طرح ہے. تو حکمت کے تحت علماء نے جو ڈیسیجن لیا ہے بالکل صحیح ہے کہ امن و امان برقرار رہے. کیوں کہ جس کا میلاد منانے جا رہے ہیں وہ خود امن کا پیغام لے کر آئے تھے. تو ہمیں تو بہت دل بڑا کرنا چاہیے، کیونکہ ہم اس نبی کی امت ہیں کہ جو نبی کو گالیاں دیتے تھے، برے بھلے کہتے تھے، حضور ان کے لیے بھی دعا کر دیا کرتے تھے، ہے کہ نہیں. تو پھر یہ ایک میسیج دینے کا آج نہیں سمجھیں گے لوگ، مگر آنے والی نسلیں کہیں کہ ہاں ممبئی کے، مہاراشٹر کے مسلمانوں نے اتنا بڑا دل کیا کہ دکھایا کہ ایک طرف لوگوں نے انہیں دبایا، انہوں نے اپنے دل کو دکھایا کہ ہم اپنے نبی کی محبت کو اور آگے کر کے ہم اپنے ملک کے امن اور سکون کو برقرار رکھیں. یعنی کہ کہیں نہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی ہم دیتے ہوئے نظر آئیں گے اپنے دوسرے غیر مسلم بھائیوں کو کہ امن اور شانتی کس کو کہتے ہیں. بالکل بالکل. اچھا، اس کے علاوہ جو بہت سارے لوگ جلوس کی شکل میں جو نکلتے ہیں، جلوس کے اصل مقصد کیا ہے اور کس طریقے سے نکالنا چاہیے؟ جیسا ڈی جے وغیرہ کا لوگ اہتمام کرتے ہیں، جبکہ ہونا کس طرح سے چاہیے؟ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں، جلوس کا جو کانسیپٹ تھا، سب سے پہلے آقا علیہ السلام جب مکے سے مدینہ گئے تو حضور کے چاہنے والے جتنے صحابہ تھے انہوں نے حضور کے استقبال کے خاطر راستے میں کھڑے رہے، اور حضور جیسے مدینے کی گلی میں انٹر کیے، وہاں پہ سرحد پہ بچیاں اپنے چھتوں پہ کھڑے ہو کر کے طلع البدر علینا کی صدائیں، اور حضور کے استقبال میں نعت و منقبت گنگنانا، حضور کی تعریف و توصیف، اللہ کا حمد بیان کرنا. یہ اصل معنوں میں یہ خرافات بنا دیا گیا ہے، تھوڑی کڑوی میری باتیں ہیں. یہ جلوس کا یہ طریقہ نہیں تھا. یعنی کہ آپ تو یہاں پر کہیں نہ کہیں آپ نے اس بات کا بھی جواب دے دیا جو مخالفین ہیں، جو عید میلاد النبی کو غلط طریقے سے جو دکھتا ہے ان کو اس کے بارے میں کہتے ہیں اور مخالفت کرتے ہیں، لیکن اس طریقے سے اگر عید میلاد النبی منایا جائے تو کوئی تنقید بھی نہیں کر سکتا. یعنی کہ اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ عید میلاد النبی اس وقت میں بھی منایا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بھی آمد ہوتی تھی تو لوگ جشن منایا کرتے تھے. بالکل. یہاں تک کہ صحابہ نے تلواروں کے نیزے پر اپنے امامہ نکال کر نعرہ تکبیر کی اور رسالت کی، انہوں نے صدائیں بلند کی تھی. وہ ہم جو نعرہ تکبیر رسالت، مگر انہوں نے کانسیپٹ اور طریقوں کو بدل دیا. یہ پٹاخے چھوڑنا، عورتوں کی بے حیائی، بے پردگی، گھومنا کرنا، یہ بالکل یہ سمجھنے کہ اہل سنت والجماعت کو بدنام کر دیا گیا. حالانکہ علماء اس کی اجازت نہیں دیتے ہیں، یہ طریقہ ہی نہیں ہے. آپ نکلیں، باوضو نکلیں، پہلے نماز کی پابندی کریں. آپ لاکھ جلوس نکال لیں، اگر نماز نہیں ہے وہ جلوس کوئی کام کا نہیں. آپ کا قیامت کے دن آپ کے جلوس منہ پہ مارے جائیں گے، آپ کو کوئی جلوس کا ثواب نہیں ملے گا. سب سے پہلے جلوس کا طریقہ یہ ہے جہاں نماز کا وقت ہو فوراً جلوس روک کر کے نماز پڑھو. حضرت ایک بات اور بھی ہے، جیسے کہ عید اور بقرہ عید جو عام طور سے سارے امت مسلمہ مناتے ہیں، ایک جٹ ہو کے مناتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا اختلاف خالی عید میلاد النبی میں ہے. تو جس طریقے سے جب بھی یہ فرض، جب عید کا موقع آتا ہے تو دو واجب نمازیں ان کو بڑھا دیا جاتا ہے، تو کیا یہ اس ٹائم نفلی عبادت کا انتظام نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے. ہم تو کہہ رہے ہیں جس کے صدقے میں عید بقرہ عید دیا گیا ہمیں، جی، جن کے صدقے میں ہمیں روزہ، قرآن، نماز، اب ان کے آمد پہ آپ نمازوں سے دور ہو کر کہو گے ان کی میلاد، یہ بات تو سمجھ میں نہیں آتی. اگر واقعی حضور سے محبت ہے، یہاں تک کہ حضور رات رات بھر نماز پڑھتے تھے، آیت نازل ہو گئی یا ایھا المزمل، آقا کے لیے کہ محبوب آپ قم اللیل الا قلیلا، رات کو آپ تھوڑا کم کھڑا ہوا کریں، آپ کے پاؤں میں سوجن آتے ہیں. امی عائشہ فرماتی کہ حضور رات رات بھر اس طرح نماز پڑھتے تھے، پوری رات گزر جاتی. میں کہتی یا رسول اللہ آپ سو لیا کریں. فرماتے نہیں کہ عائشہ میں اس خدا کا بندہ ہوں، میرا یہ حق ہے عبادت کرنا. آپ نبی کے تعلیمات کو چھوڑ کر نمازوں سے دور ہونا یہ چاہیے. آج کے دن چیریٹی خوب کرو، غریبوں کے خیر خواہی کرو، آپ انسٹیٹیوٹ قائم کرو حضور کے میلاد پہ. آج تمہارے پاس مومرا میں بالخصوص کوئی اچھے کالج نہیں ہے، کوئی اچھے فری میں غریبوں کے لیے انسٹیٹیوٹ نہیں ہے جہاں آپ کے بچے نیٹ کی پڑھائی کریں، یو پی ایس سی کی تیاری کریں. نہ کوئی لائبریری ہے جہاں بیٹھ کر لوگ جا کے اسٹڈی کریں. ہمارے گاؤں کیا ہے، میلاد پہ کھاؤ گلی بناتے ہیں، یہاں قیمے پاؤ لگیں گے، یہاں سموسے لگیں گے، شربتیں. یار جو قوم جس کی طرف رغبت، یہ کھانے میں تباہ ہو گئی. یہ قوم ایجوکیشن سے بالکل دور گئے. حضور نے تو پہلا مشن جو حضور کا تھا، یہ قرآن بھی آیت سب سے پہلے اقرا پڑھو، اور ہم تعلیم سے پیچھے، تعلیم سے دور ہے. دور ہے. ججز کا جو آپ دیکھیں نا،
स्टेटमेंट आया जजों का जो बहस का कि मुसलमानों के ऊपर सर्वे किया गया, ये दलितों से बदतर है ये एजुकेशन के मामले में। जो नबी, एक रिवायत में बयान करूँ शॉर्ट में आपको, कि हुजूर तशरीफ़ लाए तो फरमाते हैं कि मदीना जब गए तो 4 लोग लिखना जानते थे। आका अलैहिस्सलाम की जब विसाल हुआ, हुजूर दुनिया से तशरीफ़ ले गए, फरमाते 80,000 लोगों को हुजूर ने लिखना सिखा दिया। कोई दुनिया में इनकलाबी शख्सियत आए, कोई प्रोफेसर आप दिखाएं दुनिया में ऐसा हो जो ऐसा रेवोल्यूशन, ऐसा इनकलाब लाया हो कि अपनी 63 साल ज़िंदगी में 80,000 स्टूडेंट पैदा करे, वो भी ऐसे वैसे नहीं, मल्टी टैलेंटेड मौलाए कायनात के जरा स्टूडेंट जो कहते हैं कि अगर मैं सूरह फातिहा की तफसीर लिखूं तो किताबों को लादने के लिए 70 ऊँटों की ज़रूरत पड़ेगी। सुभान। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते मेरे ऊँट की रस्सी गुम हो जाए तो मैं कुरान से तलाश कर लेता हूँ। ऐसे मल्टी टैलेंटेड हमारे फारूक जैसे स्टूडेंट, मगर अफसोस उम्मत मुस्लिमा पे कहीं ना कहीं हमें 1400 साल पीछे की तालीमात को देखकर उस पर अमल करने की जरूरत है। बिल्कुल। अच्छा हजरत, जिस तरीके से जब ये जुलूस निकलता है, उसका एहतमाम होता है, तो हमारी जो माँ बहन है वो बेपर्दगी से वहाँ पर नजर आती हैं, तो इसाले मतलब जैसे सवाब की नीयत से वो बहनें क्या करना चाहिए अपने घर में रहकर, वो कौन से इंतजाम करना चाहिए जिससे वो अपनी जन्नत कायम करें? मैं अपनी बहनों से हाथ जोड़कर मुअद्दबाना गुजारिश करूँगा कि वो ना निकलें। ये खातून जन्नत की सीरत को पढ़े ना, उन्होंने ये वसीयत कर दी थी कि अब्बा जान अगर मेरा इंतकाल हो जाए तो गैर महरम को मेरे जनाजे को छूने ना दीजिए। रात को आप निकालिए, दिन में मेरे जनाजे को, जो फातिमा ने ये तालीम दी हुजूर की बेटी ने कि मेरे जनाजे को गैर ना देख पाए, आज मेरी बहनें उसी फातिमा की चाहने वाली रोडों पे चेहरे दिखा करके सामान लूटते हुए नजर आती। बड़ा अफसोस होता है, सोशल मीडिया पे गैर जब मजा लेते हैं तो कलेजा फटता है। अच्छा हजरत, हमारे नौजवानों के लिए भी बताइए कि इस दिन क्या करें, वो किस तरीके से जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाएं, उनके लिए भी कुछ बात हो जाए। मैं कहूँगा कि बहुत अहम दिन है ये, 1500 साल है ईद मिलादुन्नबी है, कुछ इनकलाबी काम करें। नौजवानों, आज से ये वादा कर लो कि आज ईद मिलादुन्नबी का, अगर 1500 साल ईद मिलादुन्नबी की आमद गए, उस दिन से नमाजों की पाबंदी कर लो, अपने वालिदैन की इज्जत करो, खूब अच्छा खाना बनाकर अपने वालिदैन को गिफ्ट करो। मैं कहता हूँ दुनिया में सबसे बड़े तुम्हारे फ्रेंड कोई है, सबसे ज़्यादा इज्जत ताज़ीम के काबिल कोई है, तुम्हारे वालिदैन। ले जाओ उस दिन अपने वालिदैन के लिए गिफ्ट ले जाओ, अच्छा खाना बनाओ, फ़कीरों गरीबों को, पड़ोसियों का खैर ख्वाही करो। मेरे आका ने यहाँ तक फरमाया था अगर तुम अपने घर में गोश्त बनाया करो तो शोरबा ज़्यादा बना लो, ताकि अगर तुम्हारे पड़ोसियों को गोश्त ना मिले उन्हें शोरबा दे दिया करो। कितना प्यारा दीन आका ने दिया। मगर आज हाल हमारा क्या है, हमारे तो बिल्डिंगें बन रही है, भाई तड़प रहा है, माँ कहीं और ओल्ड हाउस में पड़ी हुई है, फिर कहते हैं यार सुकून नहीं है, हमारे कारोबार में बहुत हजरत कुछ तावीज़। मैं कहता हूँ तावीज़ पीर ये सबसे कुछ नहीं होने वाला। यहाँ तक बहुत बड़ी बात कह रहा हूँ जिम्मेदारी के साथ, गुंबद खजरा के सामने जाकर हाथ उठाकर दुआएं कर लो, तुम्हारे वालिदैन नाराज़ है, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होगी। तो ये थे हज़रत ज़ुबैर ख़ान साहब रिजवी, जिन्होंने बड़ी प्यारे अंदाज में तालीमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस तरीके से ईद मनानी चाहिए उसके बारे में बयान किया है। और हम भी आपसे ये उम्मीद करेंगे कि आने वाले 5 सितंबर और 8 सितंबर जब जुलूस निकलेगा तो जुलूस में किस तरीके से सलातो सलाम पढ़ के निकलना है, नंगे पैर निकले और डीजे से परहेज़ करें। और माँ बहनों को भी चाहिए कि अपने घर में रह के अच्छे अच्छे पकवान पकाएं और नज़र नियाज करें, पड़ोसियों में तकसीम करें। ये इबादत, ये जो दिन है वो आपका इबादत में गुजरेगा। और हम अपने चैनल के माध्यम से आप सबसे यही गुजारिश करेंगे